बल्कि मैं ख़वातीन हज़रात, आसिफ सिद्दीकी साहब, इंडिया बिल्कुल खामोश होकर बैठा रहेगा कि पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक डायलॉग्स हो रहे हैं वहाँ पे, और उसके बाद एक फोटो ऑप्स होंगे और हैंडशेक होगा? हिंदुस्तान का बहुत हैवी प्रेजेंस अफगानिस्तान में है, बड़े स्ट्रॉन्ग इंटरेस्ट उनके हैं और रहेंगे हमेशा। एक तो हमें इनसर्कल करने के लिए, दूसरा ये कि वो इस तरह से सेंट्रल एशिया को उनको एक्सेस मिलता है। हमें किसी गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए कि हिंदुस्तान की प्रेजेंस जो अफगानिस्तान में हमने उसको लिमिट कर दिया है, कम कर दिया, ये हमेशा के लिए रहेगी। दूसरा पॉइंट यह है कि अमेरिका और हिंदुस्तान के ताल्लुकात हमारे से बहुत ज़्यादा आगे एडवांस्ड हैं और रहेंगे हम हमेशा के लिए। रियाज फखर साहब, ये बताएं कि क्या बहुत ज़्यादा तवक्कुआत वाबस्ता कर ली है हमने स्ट्रेटेजिक डायलॉग से? ये जो पिछले चंद दिनों से एक पाकिस्तान के तरफ फजा कायम हुई है कि पता नहीं क्या होने जा रहा है, बहुत कोई बड़ा मार्का सर करने जा रहे हैं वहाँ पे। नहीं डॉक्टर साहब, देखिए कोशिश हमारी यही होनी चाहिए कि हम अपने ताल्लुकात अमेरिका से बेहतर करें। इसमें कोई वो नहीं है, मगर ये इसमें कोई इमीडिएट रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। ये लॉन्ग टर्म मामला है, इसमें वक्त लगेगा। इस डेलीगेशन को लीड कौन कर रहा है? बात वहां पर जनरल कियानी या वजीर खारजा? देखिए वो नेचुरली एक डेलीगेशन लेवल की मीटिंग तो होगी जिसमें उनकी तरफ से सेक्रेटरी ऑफ स्टेट होंगी, हमारी तरफ से फॉरेन मिनिस्टर होंगे। अब ये मुझे नहीं पता उसमें कियानी साहब बैठेंगे या नहीं बैठेंगे, या कियानी साहब की सेपरेट टॉक्स होंगी पेंटागन में और CIA वगैरह के साथ। ये तो फॉर्मेट की बात है। मगर देखिए मैं जो बुनियादी बात कहना चाह रहा हूँ ये है कि इस वक्त अमेरिका को क्योंकि पाकिस्तान की अशद जरूरत है, तो उन्होंने हमारे आगे ये जिसे कहते हैं ना कैरेट डैंगल कर दिया है कि जी ये स्ट्रेटेजिक डायलॉग आपके साथ अब शुरू कर रहे हैं और हमारे बड़ा कॉम्प्रिहेंसिव रिलेशनशिप होगा। ठीक है, हमें इस चीज को फेस वैल्यू पे लेना चाहिए और हमें परस्यू करना चाहिए। मगर आप देखेंगे कि अगले 4-5 साल में ये जो है, अगर हमने अपनी मेहनत नहीं की, हमने कोशिश नहीं की, हमने अपना होमवर्क नहीं किया, तो कुछ नहीं निकलेगा इसमें। जी रियाज फखर साहब, बहुत शुक्रिया और इंशाल्लाह आइंदा आपसे बात होती रहेगी। जनरल साहब, ये बयान करें कि ये तो सारा साल से चल रहा है मामला, और अब हमें ये लगा पाकिस्तान को कि शायद ये एक फिर हमारे पास एक मौका आया है कि अफगानिस्तान के अंदर जो बहुत बुराई आ गई थी 2001 के बाद, शायद फिर पाकिस्तान अपने मामलात वहां दुरुस्त कर सके, इस हवाले से कि वो हमारा खतरा खत्म हो जाए उस बॉर्डर से। लेकिन एक सवाल यहां यह भी पैदा होता है कि अमेरिका मुशर्रफ साहब की हमायत करता रहा और बड़ी कहते रहे उनको बुश साहब, फिर अमेरिकन को यह लगा खास मौके पे कि शायद लोग पॉलिटिकल पार्टीज, ऑल्दो के पार्लियामेंट, शौकत अजीज, मुस्लिम लीग काफ वगैरह पूरा ढांचा ये आप क्यों थी मदद करें। अमेरिका से बात करने जा रहे हैं और उनसे कह रहे हैं कि आप हमें हमारी माशी मदद करें, और 3 चीजें गालिबन कहते हैं कि जरूरी होती हैं लीडरशिप के लिए। एक होती है हुब्बुल वतनी, पेट्रोटिज्म, एक होती है ऑनेस्टी, एक होती है कॉम्पिटेंसी। अच्छा, ऑनेस्टी को तो छोड़ दें फिलहाल, आप उसको तो साइड पे रखते हैं। हाँ, कॉम्पिटेंसी को भी, उस पर भी शायद समझौता हो जाता है। यहाँ तो हुब्बुल वतनी के ऊपर ही सवाल उठते रहते हैं वक्तन वक्तन, कैरी लूगर बिल आगे पीछे हुआ तो अब यानी वो आप दुनिया से बात कर रहे हैं कि हमें पैसा दें, वो कह रहे हैं ये ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट देखिए, ये करप्शन देखिए, ये आपकी लीडरशिप के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस हैं, ये आपके यहाँ वजीर जो है ये करप्शन में बेलें करवाते। तो किस तरह से फिर पिछले 2 साल में हमने एक तरह से पैरालिसिस जैसे हुकूमत का गवर्नेंस हो ही नहीं रही है। जो चीज हो रही है वो सिर्फ यह है कि आप NRO को क्या करना है, कोर्ट में जाएंगे कि नहीं जाएंगे, जजेस स्टोर करेंगे कि नहीं करेंगे। तो ये तो इश्यूज जो है, ये तो एक जो इफेक्टिव हुकूमत होती है इन इश्यूज पे नहीं फंस जाती वो, मगर हमारी हुकूमत इन इश्यूज पे फंसी हुई है। तो बाकी तो खुश है ना, वो तो खुश है कि बड़े इशू से जान छूटी हुई है, तो चलो अपना प्रोटोकॉल वगैरह लेके। जनरल साहब, ये दोनों को सूट नहीं करता वैसे। जनरल साहब आप बताएं, ये दोनों को सूट नहीं कर रहा, फौज को भी और पॉलिटिकल लीडर्स को भी। वो कह रहे हैं यार चलो इनको जाए हुए इस काम में, हम अपना आराम से अपने पैसे वैसे आ रहे हैं, हवाले जा रहे हैं, बाहर काम धंधा चल रहा है, माफिया बनी देखना है ना कि मुल्क का क्या बन रहा है।
باقی تو ذاتی جن لوگوں کو سوٹ کر رہا ہے نہیں کر رہا وہ ہٹ جاتے ہیں وقت کے ساتھ ساتھ. بھگتتا تو ملک عوام اس کی بھگتتی رہتی ہے. ملک کو تو یہ سوٹ نہیں کر رہا. سوٹ نہیں کرتا, واقعی نہیں کرتا. اداروں کو کسی طرح سے سوٹ نہیں کرے گا کیونکہ اس کا ملبہ بھی پڑتا ہے, اس کو سنبھالنا بھی پڑتا ہے. آپ کی پوزیشن ایک دن سے بتواتر کمزور ہوتی جا رہی ہے. اگلی دفعہ جب آپ مانگنے جاتے ہیں تو اور آپ کے اوپر دباؤ پڑتا ہے, پیسے بھی پہلے سے کم شاید ملیں یا کنڈیشنلٹیز بڑھ جائیں, تو سوٹ نہیں کرتا. لیکن جن لوگوں نے یہ فیصلہ کیا ہے اگر ان کے کوئی ذاتی وجہ سے ان کو سوٹ کر رہا ہے تو اور بات ہے. لیکن زیادہ جو آپ نے ایک دفعہ کہا نا ابھی شروع میں جو 2-3 عناصر تھے کہ اگر لگتا ہے کہ آپ اتنے کمپیٹنٹ نہیں ہیں, آپ کو یہ سمجھ نہیں ہے اور یہ معاملہ بہت کمپلیکس ہے, تو بائی ڈیفالٹ سے زیادہ آپ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ کوئی اس وقت آ کر آپ کو کہہ دے کہ جی پریزیڈنٹ صاحب ابھی یہ کام کر لیتے ہیں, ہماری بڑی اچھی پوزیشن, ہم یہ کر لیتے ہیں, ہاں آپ کر لیجئے. یہ دس از دا بیسٹ کیس سیناریو جو مجھے آج کل میں نظر آ رہا ہے. جو ذاتیات میں کچھ اگر جو خرابی ہے اور وہ باقی چیز ہے وہ بالکل سب لوگوں کو اس کا کافی اندازہ ہے, لیکن اس کو ہم سوٹ کر رہے ہیں نا, نہیں سوٹ ان کو شاید کر رہے کہ جی اگر صرف اسی وقت کہ اگر وہ کہیں کہ جی ابھی ہم نے کر کے ہم سے زیادہ ہو تو نہیں سکتا, اس کے بعد ہم تو جا رہے ہیں, چھٹی کر رہے ہیں, حلوہ کھانے آئے تھے ختم ہو گیا. لیکن جن لوگوں نے بھی اس کو سمیٹنا اور اس میں کوئی تیاری پیپرز کی بیوروکریسی کر رہی ہے, فوج کر رہی ہے, پولیٹیشین دیکھیں نا, یا تو پولیٹیکل ان پٹ بہت زیادہ ہو, پارلیمنٹ بیٹھی ہے صبح شام ڈسکس کر رہی ہے, لوگ بفور ہم سیمینار کیجیے امریکہ سے کیا, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. یہ تو ایک معمول کی بات ہے ویسے کہ فارن منسٹری اور ہماری جو فوج ہے وہ اپنے رسپیکٹیو ایریاز میں رہتے ہوئے تیار کریں بریف وغیرہ, وہ تو کرنا ان کا کام یہی ہوتا ہے. مگر میں کہہ رہا ہوں کہ پولیٹیکل ان پٹ بھی تو ہوتی ہے نا, پولیٹیکل پارٹیز کا ویژن کوئی نہ کوئی تو ایک دیکھیں نا, بھٹو کی ہم کہتے ہیں بھٹو بڑا ویژنری تھا, یا جو بھی ملکوں کی لیڈرشپ ہوتی ہے ان کا کوئی نہ کوئی علاقے میں خطے میں اپنا اسٹرکچر تو ہوتا ہے. جیسا بہت شکریہ تشریف آوری کا, جیسا آپ کا بہت شکریہ, اور آصف صاحب آپ کا شکریہ. خواتین حضرات, امریکہ کی یاترا بہت بڑا وقت کیا ہے, ڈائلاگ ہونے جا رہا ہے, کیا خبر وہاں سے آتی ہے, اچھی خبر آتی ہے, بری خبر آتی ہے, یا کوئی خبر بھی آتی ہے یا نہیں, کیونکہ قوم یہاں بہت سے دوسرے معاملات میں الجھی ہے. پاکستان کے 17 کروڑ عوام میں سے میں نہیں جانتا کتنے لوگوں کو پتا ہے کہ واقعی کوئی امریکہ میں ڈائلاگ ہونے جا رہا ہے, اور کتنوں کو کچھ بھی امید ہے کہ وہاں سے کوئی اچھی خبر آئے گی, اور یہ کہ جو خبر بیان کی جائے گی کیا وہ سچ بھی ہوگی یا جھوٹ ہوگی. لوگوں کے مسائل کچھ اور ہیں, سڑکوں پہ دنگا فساد ہو رہا ہے, بجلی, گیس, پانی, مہنگائی, کئی بم پھٹ چکے اور کئی بم شاید آنے والے دنوں میں پھٹنے جا رہے ہیں. اگلے پروگرام میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنے دوستوں اور رشتہ داروں, گرد و نواح کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. طالبان کا یہ ان کا نقطہ نظر ہے اور اسٹینڈ ہے, ان کے اوپر ہم نے ایک اسٹینڈ لیا ہے. شہباز شریف چیف منسٹر بلڈ پریشر چیف منسٹر نے بھیجا ہے, وہ حوصلے کا مظاہرہ کریں, اس کو جان بنانے کی کوشش نہ کریں. اور ابھی ان کا سال سوا ہی ہوا ہوگا تو اب تیسرا خطاب آ گیا, تو ہم تو آئین کے مطابق کام کریں گے. I will only remind our detractors that let democracy grow. Inshallah, by the end of this month, we will be signing, taking the nation to another great height of democracy in action. Fruits will start reaching the people at large. Center of authority کی سمجھ نہیں آ رہی کہ کون اس ملک میں انچارج ہے. I have always lived in the belief that my weakness is my strength. کوشش نہ طالبان کا یہ ان کا نقطہ نظر ہے اور اسٹینڈ ہے, ان کے اوپر ہم نے ایک اسٹینڈ لیا ہے. شہباز شریف چیف منسٹر بلڈ پریشر چیف منسٹر نے بھیجا ہے, وہ حوصلے کا مظاہرہ کریں, اس کو جان بنانے کی کوشش نہ کریں. اور ابھی ان کا سال سوا ہی ہوا ہوگا تو اب تیسرا خطاب آ گیا, تو ہم تو آئین کے مطابق کام کریں گے. I will only remind our detractors that let democracy grow. Inshallah, by the end of this month, we will be signing, taking the nation to another great height of democracy in action. Fruits will start reaching the people at large. Center of authority کی سمجھ نہیں آ رہی کہ کون اس ملک میں انچارج ہے. I have always lived in the belief that my weakness is my strength.